हम करेंगे हर मजलूम की हिमायत। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हुरैन फातिमा और आप देख रहे हैं हिमायती न्यूज HD चैनल। नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। भैंस कॉलोनी के मदरसे में आलिम शेख अल्लामा फसर मोहम्मद जमील नक्शबंदी की आमद। रिपोर्ट जहीर अब्बास। भैंस कॉलोनी के जुमा हिमायती कोट में वाक़या मदरसे में मारूफ आलिम दीन शेख अल्लामा फसर मोहम्मद जमील नक्शबंदी, इनकी आमद पर मदरसे के तलबा और असातिज़ा ने पुरजोश इस्तकबाल किया। शेख अल्लामा फसर मोहम्मद जमील नक्शबंदी की इस आमद का मकसद दीनी तालीमात पर रोशनी डालना और मदरसे इनकी खिदमत करें। मुझे लाने वाले हाजी इसहाक हिमायती अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए और हमारे भाई नजर हिमायती जो इस वक्त जर्मनी शहर में मुकीम हैं, मैं इन तमाम दोस्तों के लिए दुआ गो हूँ जिन्होंने दीन का अच्छा काम किया और यहाँ पर संगबुन याद रखी। अल्लाह ताला जुमा हिमायती कोट को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए और जितनी भी मामलात हैं सबको हल अता फरमाए। आमीन। अल्लामा साहब, आपसे कुछ सवाल पूछने थे। बिल्कुल, आपको इजाजत है, आप पूछ सकते हो। क्या ये जो मदरसा माशाअल्लाह से बेहतर अंदाज से चल रहा है, ये कब से है? ये माशाअल्लाह जो मदरसा तलबा व तलबात का यानी बनीन और मनात मदरसा चल रहा है माशाअल्लाह से, ये 2008 से 2008 में मैं यहाँ आया। उस वक्त जब मैं यहाँ आया तो उस वक्त तो हालात ऐसे थे कि बस मुख्तसर सा 2-3 कमरे थे अंदर, और उसी में लड़कियों का भी सिलसिला था, जो लड़कियों का भी तलबात वाला माहौल। हाँ बिल्कुल। तो उसको ये है कि हमने शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह ताला ने उस पर बड़ा करम अल्लाह ताला की तरफ से रहा और उसमें बेहतरी होती रही, और हमने भी एक यकसू हो के जब सिलसिला किया, मेहनत की, तो अल्लाह ताला ने उसमें बड़ा इजाफा फरमाया। तलबात मिले, दोस्त अहबाब मिले, और उनकी तावन और मामनत से ये अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला चलता रहा। स्टार्टिंग में ये था कि तकरीबन 25-30 बच्चे मुझे नसीब हुए, और वो तादाद फिर बढ़ती गई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मेहनत का सिला है सारा आपका ये। अल्हम्दुलिल्लाह। ये कराची जैसे शहर में गाँव वाला माहौल था, बिल्कुल गाँव वाला माहौल था, और असल में ये ज़रूरत, असल में मैं आपको एक बात बताऊँ जी जी, कि ये जब मैं यहाँ आया तो स्टार्टिंग में ये हुआ कि थोड़ा सा मुश्किल लगी मुझे, मुश्किल लगी, और मैं ये सोच रहा था कि शायद हो सकता है मैं यहाँ नहीं कर सकूँ, लेकिन इसमें हमारे उस्ताद मोहतरम है अल्लामा मुफ्ती उमर खिलजी साहब, रुकन इस्लाम हैदराबाद से मैं फारिग तफसीर हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह उनसे जब मेरी बात हुई तो उन्होंने एक बात मुझसे कही जो आज भी मैंने अपने पल्लू में बांध के रखी। ये बात, बड़ा खूबसूरत सवाल आपने किया। वो ये उन्होंने कहा कि बेटा, जहाँ बाग लगा हुआ हो, बिल्डिंग बनी हुई हो, वसाइल बेशुमार हो, वहाँ तो सब काम करते हैं, बिल्कुल, लेकिन मजा इस बात का है कि जहाँ कोई भी ना कर रहा हो, नया पौधा लगाओ, नया बाग लगाओ, खुद अपने हाथ से बाग लगाओ, और उसका फल उसमें जो है ना आपको माशाअल्लाह। अच्छे उस्ताद का यही नतीजा होता है कि माशाअल्लाह से आगे जाके बंदा बेहतरी की तरफ भी आता है। किन दोस्तों की मेहरबानी से आप तशरीफ लाए? एक सवाल है कि जहर यहाँ आने की, तो जब मैं यहाँ आया तो उस वक्त आने से पहले मैं बोर्ड के किसी मदरसे की वाकिफ नहीं था। ये होता है ना कि कोई बंदा यहाँ पड़ोस में रहता है तो यहाँ आना जाना रहता है, या फिर ये कि वो यहाँ नमाज या कोई किन्हीं कंपनी के दोस्त या बाप, ऐसा कुछ भी नहीं। यानी स्टार्टिंग से आप ये कह सकते हो कि ये पूरी भैंस कॉलोनी मेरे लिए नहीं थी। तो मैं कोरंगी 2.5 नंबर पे, कोरंगी 2.5 नंबर के दिल्ली बॉयज़ कॉलेज में इस्लामियात का टीचर बतौर प्रोफेसर था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो बाद में बगैर वो मामला चले तो हाजी इसहाक मरहूम साहब पर हज़ार रहमत नाज़िल फरमाए। आमीन आमीन। और नजर हिमायती साहब माशाअल्लाह, जो अभी जर्मन में, जर्मनी में मनसद, उनके ये इनसे मुलाकात हुई, ये 2 अहबाब ने मुझसे मुलाकात की
اور ملاقات تعلیم القرآن مدرسہ اس میں ہوئی. انہوں نے پھر پوری صورت حال بھی سے کی کہ بھئی ہمیں اس ادارے کے لیے بندے کی ضرورت ہے, صورت حال ہے. تو پھر عبداللہ کامل صاحب ہیں مجید کرونی والے, ان کی معرفت ریفرنس سے جو ہے سلسلہ چلا. اور پھر یہ کہ یہاں آنے کا جو سبب آپ نے پوچھا نا کیا بنا, تو یہ بنیادی طور پہ یہ وہ بنیاد تھی کہ ان کے تعارف سے یا ان کی معرفت سے, ان کی کوشش سے جو ہے نا, شروع میں تو ہمارا پہلے یہ ارادہ نہیں بن رہا تھا, لیکن پھر انہوں نے بڑا مقصد زور دیا کہ یار ہمیں ضرورت ہے, تو پھر یہ کہ الحمدللہ. بالکل, بس یہ دلوں کی باتیں ہوتی ہیں, کہاں کرنگی میں کہاں ملاقات ہوئی, کہاں بچی ہے میرے رب کے, یہ اللہ کے فیصلے, یہ اللہ کے فیصلے, کوئی شک نہیں ہے. شروع میں کن دوستوں کے آپ کا ساتھ تعاون رہا؟ دیکھیں گوٹ کے اندر آپ یہ کہیں نا کہ جو دوست احباب کا تعاون میرے سے رہا, پہلی بات ہوتی ہے کہ وہ چیز ہوتی ہے جو شروع میں اسٹارٹنگ میں لوگ مطلب آپ کے ساتھ چلتے ہیں نا, جب مشکل ترین وقت ہوتا ہے, جب انسان کی پہچان ہو جاتی ہے, جب انسان کی ایک دوسرے سے تعلق دوستی ہو جاتی ہے, تو پھر تو آسانی ہو جاتی ہے. اس وقت یہ ہوا کہ میرے بورڈ کے تمام دوست احباب جتنے بھی تھے ماشاءاللہ سے انہوں نے میرے ساتھ بہت بڑا تعاون تھا. عزیز صاحب مرحوم کا بڑا تعاون رہا. اسی طرح آگے چل کے جب سلسلہ لگا, کچھ مسائل کھڑے ہوئے, تو بھائی جان محمد صدیق صاحب ماشاءاللہ بڑے مشکل وقت میں ہمیں مقصد ساتھ رہے. حاجی دل مراد صاحب ماشاءاللہ حاجی دل مراد صاحب نے بڑا مقصد تعاون کیا. جب بھی ان کو جس طرح بھی جب بھی کوئی بات کہی میں نے, اسی طرح یہاں جب مسائل کھڑے ہوئے کوئی دوست احباب کے بہت میرے ساتھ مرحوم آصف ماشاءاللہ حمایتی صاحب, جنہوں نے تعاون کیا انہوں نے اپنی آخرت اچھی کی. سوال کیا تو چونکہ بالکل کے لوگ ایسے رہے کہ جنہوں نے ماشاءاللہ سے, اور ظہیر حمایتی صاحب ہیں اور دوسرے دوست ہیں مقصد اسبانیوں میں, یہ وہ قرآنیوں میں, لاسیوں میں, عمرانیوں میں, ہر پاڑے سے دوست احباب ہیں جنہوں نے. دیکھیے ایک بات ہے کہ یہ بات میں ایمان کی حد تک کہتا ہوں, بالکل جب آپ اخلاص کے لیے دین کے لیے ایک قدم چلتے ہو تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 10 قدم چلتا ہے. اب اس کے چلنے کا مطلب یہی ہے کہ جب ہم میں کوئی مسئلہ مشکلات ہوتی ہے تو ایک کی جگہ 10 بندے کھڑے. اگر کوئی ایک بندہ آگے کوئی بات کرتا ہے تو یہ حدیث کا مفہوم یوں بھی آتا ہے کہ 10 بندے اس کے آ جاتے ہیں کہ یار اس مسائل کو جو ہے نا حل کرنے کے لیے. تو الحمدللہ پورے بورڈ کے دوستوں نے, بچوں نے, احباب نے بڑی اس کے ساتھ ہمارے ساتھ تعاون فرمایا. ماشاءاللہ. اب تک کتنے طالبات حافظ قرآن ہوئے؟ یہ سوال ہے ہمارا کام کیا ہوا. بھائی یہ ایسا رہا ہے کہ آپ کو یوں سمجھے کہ